बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एतराज़ है के साथ मैं हूं अनीका नसार। नाज़रीन, आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मुल्क के 33वें और इलेक्टेड वज़ीर आज़म 24वें बन चुके हैं, और ऐसी सूरत हाल के अंदर 201 वोट वर्सेस 92 वोट्स उमर अयूब साहब के सामने। दोनों की तकारीर भी लंबी चौड़ी, ऐवान के अंदर उधम भी खूब मचा, मछली बाजार की सी सूरत हाल नजर आ रही थी, लेकिन कुछ और तवक्को भी नहीं की गई थी। आज 1 घंटा 24 मिनट बाकायदा तौर पर शहबाज शरीफ साहब बोले, और उनके कंपटीशन में उमर अयूब साहब जो कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के वजीर आजम के कैंडिडेट थे, वो 1 घंटा 55 मिनट बोले। और इसके अंदर तमाम की तमाम चीजें, ऐसा लगता था कि किसी जगह पे, किसी पॉइंट के ऊपर मामलात सेटल डाउन होने की तरफ नहीं जाएंगे। एक तरफ तो शहबाज शरीफ साहब ने बड़े वाज़ेह तौर पर कह दिया कि हम मुफाहमत की सियासत करना चाहते हैं कि इंतखाबात के नताइज नहीं, अब असल नताइज दिए जाए जो कि बेसिकली अवाम को चाहिए। नॉट जस्ट दैट, उन्होंने मीसाके मईशत जबकि ऑपोजिशन में थे, उन्होंने जो ऑफर की थी, आज एक और ऑफर कर दी है। वो की है मीसाके मफाहमत की। कहते हैं हुकूमत में आके मीसाके मफाहमत की ऑफर कर रहा हूं, सुने जरा। आए इंतखाबी निजाम की इस्लाह के लिए बैठे, आए ये हाउस बैठे मुशावरत करें और मिलकर हम एक ऐसा इंतखाबी निजाम आइंदा के लिए बनाएं कि अगर कोई शिकायत है तो खत्म हो जाए। कौम को अब किसी मजीद इंतखाबी नतीजे की जरूरत नहीं, अवाम को अब सिर्फ नतीजा चाहिए, नतीजा। हमने ऑफिस में बैठकर उन्हें मिसाके मईशत की पेशकश की, और अब हुकूमत में उन्हें मिसाके मुफाहमत की दोबारा पेश कर रहा हूँ। हमारी कोई जाती अना नहीं। शिकवा तो हो गया, जवाब शिकवा के अंदर एक बड़ी वाज़ेह तौर पर बात बोल दी उमर अयूब साहब ने। एक बार फिर सिस्टम ना चलने की का इंदिया दे दिया। आपको याद होगा कि मुख्तलिफ लीडरान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जो कि SIC के झंडे तले इस टाइम पर पार्लियामेंट में बैठे हुए, उन्होंने बड़े वाज़ेह तौर पर बोल दिया था कि ना इस तरीके से हम सिस्टम चलने देंगे और ना ऐसे सिस्टम चलना चाहिए। कल ही मेरे प्रोग्राम में भी सेनेटर रौन अब्बास बप्पी ने भी इसी बात की तरफ इशारा किया। जरा सुने कि उमर अयूब साहब ने एक तरफ तो वजीर आजम साहब को फॉर्म 47 की पैदावार कह दिया, दूसरी तरफ सिस्टम ना चलने का इशारा देते रहे। सुने। लीग नून वालों को तो सोफों पे बिठा के कहा गया था, जी फिक्र ना करें, फॉर्म 47 सुबह आपके लिए सेट करके आपको विनर डिक्लेयर कर दिया जाएगा। ये तो फॉर्म 47 की मार है। साड़ी गल हो गई है, हमारी बात हो गई है। कैसे हुई? इनका कोई रॉन्ग ही नंबर लगाया, भागते फिर रहे हैं, इनको समझ नहीं आ रही है क्या करें। मुस्लिम लीग नून वाले यहाँ पे जो बैठे हैं, PDM 2 नई चोर मार्का 2 हुकूमत बनने जा रही है। इनको खुश नहीं है, इनको पता है चोरी हुई है। ये सिस्टम इस तरह नहीं चल सकता, इनका तो हक ही नहीं बनता। ये तो इलेक्शन ना हुआ, सिलेक्शन हो गया। शहबाज शरीफ हवेला कर रहे हैं, मगरमच्छ के आंसू रो रहे हैं। अब वो आंसू हो ना हो, लेकिन एक बात तो तय है कि सारे अदम इस्तेहकाम की वजह से पाकिस्तान की मईशत आंसू जरूर रो रही है। और इस टाइम पर मईशत की सूरत हाल इस तरह से है कि अगर ये अदम इस्तेहकाम आगे बढ़ता रहा तो मईशत के आगे बढ़ने के इम्कानात बहुत कम हो जाएंगे। ये बात भी याद रहे कि पाकिस्तान का इन्हिसार बाकी ममालिक के ऊपर भी, बहुत सारे ममालिक पर भी बेशुमार है। इसकी तरफ इशारा करते हुए शहबाज शरीफ साहब ने वाजे कर दिया कि हमारे मुखालिफिन कम होंगे, दोस्त बढ़ जाएंगे। सुने। हम खारजा पॉलिसी का कॉर्नर स्टोन अपने उन दोस्तों में इजाफा करेंगे और मुखालफों में कमी लेके आएंगे, और बामी तजारत और मईशत की बहाली और फलाह बहबूद के लिए हम अपने खारजा पॉलिसी को उस पर इस्तेमाल करेंगे। मईशत की बहाली एक अव्वलीन तरजीह तो होनी चाहिए, लेकिन इस तरजीह को पूरी करने के लिए एक बात वाज़ेह रहे कि ये तमाम हुकूमत जिस तरह से बनी या जिस फाउंडेशन पे खड़ी है इस टाइम पर, वो है लीस्ट मेजॉरिटी वाली हुकूमत। यानी बहुत सारे कोएलिशन पार्टनर्स हैं, किसी टाइम एक ईंट इस दीवार से निकली तो दीवार धड़म करके गिर सकती है। ये याद रहे कि कल के जो कोएलिशन पार्टनर्स थे वो आज इस टाइम पर मुखालफत में भी खड़े हैं। मौलाना फजलुर रहमान साहब तो खुलकर सामने आ गए, इन इंतखाबात को 2018 के इंतखाबात से भी बदतर इंतखाबात करार दे दिया है। ये वही मौलाना फजलुर रहमान साहब हैं जो कि PDM के सरबराह थे। सुना जरा। हमारा ये ख्याल था कि 2018 में सबसे बड़ी धांधली हुई है, लेकिन 2024 ने तो उसका भी रिकॉर्ड तोड़ दिया है। ये पार्लियामेंट धांधली की पैदावार एक पार्लियामेंट है जिसमें कुछ लोग अपने आप को हुक्मरान कहलाएंगे और कौम के दिलों पर वो हुकूमत नहीं कर सकेंगे। इन्होंने इख्तिदार की कुर्सी को शायद अपनी जागीर समझ लिया। पैसे की बुनियाद पर अगर मुल्क की हुकूमत चलनी है और असम्बलियाँ खरीदनी है तो फिर जाहिर है कि हम तो फारिग हैं।
پاکستان میں اقتدار کی کرسی ویسے ہی کانٹوں کی سیج ہوا کرتی ہے، لیکن اس موقع کے اوپر جہاں کسی بھی پارٹی کی میجورٹی اس طرح کی سمپل میجورٹی بھی نہیں ہے، وہاں تو یہ معاملہ اور بھی مشکل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ 1997 کے اندر فرسٹ ٹائم چیف منسٹر آف پنجاب بننے والے شہباز شریف صاحب 2022 11 اپریل کو پہلی دفعہ پرائم منسٹر آف پاکستان بنے اور اب دوسری دفعہ پرائم منسٹر آف پاکستان بنے۔ پچھلے ٹینیور کا ان کا خاصہ یہ رہا کہ وہ سارے کولیشن پارٹنرز کو مناتے ہی رہے کہ اب کی بار بھی اسی طرح کے معاملات چلیں گے۔ ایک اور روڑا جو سامنے آ گیا وہ یہ ہے کہ پتہ نہیں صدر صاحب اس بار شہباز شریف صاحب سے حلف اٹھاتے ہیں یا نہیں اٹھاتے، جو کہ کل ہم لوگ دیکھ ہی لیں گے کہ کیا صورتحال بنتی ہے۔ اس تمام صورتحال پہ بات کریں گے، کتنے چیلنجز ہیں، کیسے ان سے نبردآزما ہونا ہے، پاکستان کیا چاہتا ہے، سیاست کیا چاہتی ہے اور سیاستدان کیا چاہتا ہے، سب کی ڈسکشن کریں گے۔ اسلام آباد اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ ارشاد بھٹی صاحب موجود ہیں، سینئر اینالسٹ ہیں۔ تھینک یو ویری مچ بھٹی صاحب، آپ نے جوائن کیا، پلیزر ہیونگ یو ان دی پروگرام۔ ہمارے ساتھ عامر الیاس رانا صاحب بھی موجود ہیں، ہی از آلسو ا سینئر جرنلسٹ اینڈ اینالسٹ، بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا رانا صاحب، اٹس ا پلیزر ہیونگ یو ان دی پروگرام ایز ویل۔ مظہر عباس صاحب بھی ہمیں جوائن کریں گے پروگرام میں، ان کا بھی بہت شکریہ۔ بٹ صاحب سب سے پہلے تو بات کر لیتے ہیں، یہ آپ کو پتہ ہے شہباز شریف صاحب کا ایک خاصہ رہا مفاہمت، ادھر بھی ادھر بھی سیاستدانوں کے اور اسٹیبلشمنٹ کے بیچ میں ایک وہ برج کا کردار بھی ادا کرتے رہے، ایک پازیٹیو طریقے سے تو لے کر چلے، لیکن وہ پازیٹیوٹی اور مفاہمت اور اس ساری چیز کے اندر باقی سارے کام جو تھے وہ شاید رہ گئے، جو ڈیسیژن میکنگ تھی وہ نہیں ہو سکی۔ اب 5 سال کے لیے بنے، اب 16 مہینے نہیں ہے، کیا معاملہ پچھلے 16 مہینوں کی طرح چلے گا یا سم تھنگ ڈفرنٹ؟ وہ ایک گانا بڑا مشہور ہوا تھا نا کہ رولتا گئے ہیں پر چس بڑی آئی ہے، ہمیں تو چس بھی نہیں آئی، رول گئی ہے قوم، ملک رول گیا پر چس بھی نہیں آئی۔ دیکھیے اس میں تو کوئی شک نہیں کہ اس وقت میثاق پاکستان ہونا چاہیے، میثاق مفاہمت ہونا چاہیے، میثاق معیشت ہونا چاہیے، بالکل ہونا چاہیے، اور اس کے بغیر چارہ کوئی نہیں ہے۔ جو ہمارے مسائل مصائب ہیں اس کے بغیر چارہ کوئی نہیں۔ حکومت کیا کر سکتی ہے؟ حکومت گڈ جسچر دے، غیر ضروری مقدمے ختم کرے، بے بنیاد مقدمے یا جو جعلی مقدمے ہیں، من گھڑت مقدمے ہیں وہ ختم کریں۔ جو 9 مئی کے ڈائریکٹ ملزمان ہیں ان کے علاوہ باقی سیاسی قیدیوں کو رہا کریں۔ انڈائریکٹ کو چھوڑ دیں؟ ہاں انڈائریکٹ کو ڈیفینیٹلی چھوڑ دیں، گڈ جسچر دے، بڑا پن دکھائے، 9 مئی کے بعد گڈ جسچر دیں، بڑا دل دکھائے۔ میں 9 مئی کے ملزموں کی نہیں کر، 9 مئی ایک شرمناک دن تھا، میں ہمیشہ سے اس کی کرتا آیا ہوں، وہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ 9/11 ہے پاکستان کا، لیکن اس کے علاوہ بھی بہت سارے مقدمے اور بہت ساری چیزیں اور بہت ساری پکڑ دھکڑ، اور اب جو اس وقت بھی جو پکڑ دھکڑ کا سلسلہ جاری ہے یہ نہیں ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے۔ دوسری بات ہے کہ اپوزیشن کو انہوں نے اچھا کیا، پاکستان تحریک انصاف نے اتنا تو کم از کم سیکھا کہ جن حالات میں الیکشن سے پہلے جو کچھ ان کے ساتھ ہوا، الیکشن کے بعد جو کچھ ان کے ساتھ ہوا، اور جس طرح کے الیکشن فارم 45 فارم 47 ہوا، جس طرح کی الیکشن ہوا ہے، اس کے باوجود وہ سیاسی پورے اس کا حصہ بنے ہیں، سیاسی جو بھی ہوا ہے ابھی جس اسمبلی میں بھی ہوا ہے وہ حصہ بنے ہیں، انہوں نے حصہ لیا ہے، اور ان کو اسمبلیوں میں اس وقت بھی نہیں جانا چاہیے تھا اور اب بھی اسمبلیوں کا حصہ اس سسٹم کا حصہ رہنا چاہیے۔ ان کا کیا ہے؟ ان کا یہ ہے کہ خدا کے لیے ملک بند نہ کریں، خدا کے لیے اس طرح نہ کریں کہ جس سے ملک کو نقصان ہو، اور یہ متعلقہ فورمز جو ہیں فارم 45 اس بات کا ادراک ہوا نہیں ہے بھٹی صاحب ابھی تک کہ ملک کا نقصان کس چیز میں اور کس چیز میں نہیں؟ IMF کا لیٹر تو پتہ چل گیا نا کہ وہ کس ڈگر پر جا رہی ہے ابھی بھی پاکستان تحریک انصاف، اور کس ڈگر پہ جا رہی ہے حکومت۔ دیکھیے پاکستان سے بڑا تو کوئی نہیں ہے نا، ہم سارے ہم پاکستان ہے تو ہم سارے ہیں، تو اپنی انائیں، اپنی ضدیاں، اپنی لڑائیاں، اپنے جھگڑے، اپنا جائز مطالبے، ناجائز مطالبے سارے اس ود ان دا لمٹس رکھنے چاہیے، اور پاکستان تحریک انصاف کو خاص طور پر چاہیے کہ وہ جو متعلقہ فورمز ہیں پہلے ان کو اپلائی تو وہاں تو جائیں تو صحیح، جو جن کے آپ کے پاس جو ہیں کہ یہ فارم 45 سے ہم جیتے ہوئے ہیں یا ہم ہارے ہوئے ہیں، وہاں جائیں، اور متعلقہ فورم سے بھی درخواست ہے کہ ود ان ٹائم یہ کریں، ملک کے فیصلے کریں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو تیسری بات ہے، تیسری کر لیں، چوتھی کر لیتے ہیں، تیسری کو کر دیتے ہیں، اور ہے کہ آج اس بحران کا جو ہے جو بڑی وجہ وہ ہے 2، ایک الیکشن کمیشن جس نے یہ بحران پیدا کی ہے مسلسل، اور دوسرا فائز عیسیٰ
जिस बल्ला लिया वो, ये आज सारी बेयकीनी कन्फ्यूजन सारी बल्ले के अंदर सर चीफ जस्टिस साहब को तो ना मुर्द इल्जाम ठहराए ना, पीटीआई को भी टाइम मिला था अच्छा खासा। देखें ना करें, वो लंबी कहानी है, वो टाइम टूम की बात नहीं होती, वो खैर वो एक लंबी कहानी है। बहरहाल वो स्याह तरीन फैसला था, वो उसको छोड़ दिया। अब बात ये कि अब क्या है, सबसे बड़ा है हमारा मसला बदतरीन मुआशी बहरान, इससे जुड़ा हुआ है दो जुमले, इससे जुड़ा हुआ है सियासी बहरान। सियासी बहरान को हल करें, बैठ कर नफरत तकसीम खत्म करें, आगे बढ़े। और सियासी बहरान को हल कौन कर सकता है, क्या है जो सबसे बड़ी रुकावट है, वो मैंडेट चोरी का इल्जाम, वो मुतलका फौरन फैसला करें। ठीक हो गया। अच्छा राणा साहब, अब सबसे पहले तो ये गुड जेस्चर वाली बात जो भट्टी साहब ने की है ना, इसको डिस्कस कर लेते हैं। एक गुड जेस्चर चीफ मिनिस्टर मरियम नवाज साहिबा ने दिया, कहा कि मैं आई एम अक्रॉस द बोर्ड, मैं सबकी चीफ मिनिस्टर हूं, मेरे दरवाजे, मेरे दफ्तर के दरवाजे जो हैं वो खुले हुए हैं सबके लिए। उसके बाद क्या होता है, एहतजाज के ऊपर जो है वो पुलिस अरेस्ट करती है, रोका जाता है एहतजाज को। फिर इधर ये कहा जाता है कि जी हम मीसाके मुफाहमत करने लगे हैं, लेकिन फिर क्या होता है कि पीटीवी उमर अयूब साहब की स्पीच नहीं दिखाता है। तो ये मुफाहमत की बात करना और मुफाहमत वाकई में करना, इसके बीच का जो गैप है, ये सफर कब तय होगा राणा साहब? 2-3 चीजें हैं। वो शहबाज शरीफ ने आज जो पॉलिटिकल मैच था उसको मैं कहूँगा वेल डन शहबाज शरीफ, उन्होंने ना घबराए और बेहतरीन तकरीर की, जो वो सोच के पॉइंट लाए थे वो मुकम्मल किए, और इमरान खान की तरह घबराए नहीं, जो बाद में वो रिग्रेट ही करते रह गए, जी मुझे तो पहली दफ़ा तकरीर ही नहीं करनी थी, और वो फिर दबा के अपोजिशन को इंतकाम का निशाना बनाते रहे कि अच्छा मुझे पहली तकरीर नहीं करने दी, तुम भी अंदर, और सबको इसी काम में उन्होंने 4.25 साल निकाल दिए। जो भट्टी साहब ने कहा रुलते गए हैं पर चस नहीं आई है, चस बड़ी आई है, इस मुल्क की चस निकाली उन्होंने 4.25 साल की वजारत उज़्मा में। ऑन जॉब ट्रेनिंग प्राइम मिनिस्टर थे, और ना टीम ऐसी बनाई जिस पे उन्होंने 1.5 साल बाद कहा कि मेरा सबसे बड़ा रिग्रेट ये है कि मैं IMF में लेट गया, क्योंकि उस वक्त सियासी खुदकुशी कहते थे वहाँ जाना, IMF के पास जाना। तो उनके अपने लफ्ज़ उनको पकड़ते थे, उनके फ़िक्रे पकड़ते थे, और मुश्किल में थे। 10 साल में KP में 80 अरब से 980 अरब रुपए के कर्जे हुए। क्या बनाया इंफ्रास्ट्रक्चर वो हम देख लेते हैं। बयानिया उनका बिकाया, उनको वोट टिका के मिले, तीसरी दफ़ा हुकूमत मिली है, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन क्या ये मुल्क इसी तरह ही चलेगा? जो आप सवाल भी कर रहे हैं, जो गुफ्तगू भी हो रही है, यहाँ पे साकिब निसार ने इमरान खान साहब की रिकाउंटिंग रोक दी थी, यहाँ कासिम सूरी साहब 5 साल स्टे पे बैठ के चले गए। ये जो इदारे हैं वही हैं, चाहे सुप्रीम कोर्ट हो, चाहे इलेक्शन कमीशन हो, जहाँ पे कोई रिकाउंट नहीं हो रहा था, यहाँ पे रोज़ाना रिकाउंट बताए जा रहे हैं, हो रहे हैं। कहते थे कागजात वसूल ही नहीं कर रहे जी, फेंक रहे हैं। सारे के सारे PTI के कागज़ सबसे ज़्यादा वसूल हुए, एक्सेप्ट हुए। अब इलेक्शन के ऊपर इतराज़ है तो आपको इलेक्शन ट्रिब्यूनल में वहीं जाना होगा जहाँ पे आपने ये दवा 2018 में मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और मौलाना फजलुर रहमान, जिनका आपने इब्तदाइये में जिक्र किया, जो कहते थे इन असम्बलियों में बैठना ही नहीं चाहिए, जबकि यहाँ पे ओथ भी ले लिया। फ़र्क है बड़ा उनकी भी पोजीशन में। लेकिन बहरहाल मैं आपको बताऊं कि इस वक्त जहाँ मुल्क पहुँचा हुआ है वहाँ बातें ना शहबाज शरीफ को करनी पड़ेंगी, अमल दिखाना पड़ेगा कि जी रियासत तो बचा ली आपने 16 महीने में। आपको कब नजर आ रहे हैं? ये अमल नहीं नजर आ रहा ना, मतलब बोला मुफाहमत करेंगे, दरवाजे खुले हुए हैं, लेकिन ऑन द वेरी सेम डे और द नेक्स्ट डे गड़बड़ हो गई। मैं बताता हूँ जी मैं आपको बता। देखिए, जब आप मुफाहमत की बात कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि जरा ये जोश से निकल आएं, होश में आएंगे, इनसे बात करेंगे। उन्होंने कोई इंतकामी जज्बे की बात नहीं की। उन्होंने पूरा मैसेज पूरी दुनिया के लिए भी दिया, पाकिस्तानियों के लिए भी दिया, चारों सूबों के लिए दिया, सबको लेके चलने की बात की, किसी सूबे के साथ लड़ाई करने की नहीं बात की। अब असल इशू ये है कि जेस्चर उनकी कैबिनेट बताएगी। क्या वो कैबिनेट भेड़ चाल होगी PDM 1 वाली? फिर तो कोई नहीं मानेगा बात। आपको कैबिनेट प्रोफेशनल्स पे लानी पड़ेगी, पॉलिटिकल लोगों पे लानी पड़ेगी, और मुख्तसर लानी पड़ेगी। पीपल्स पार्टी आपको एक रास्ता दे रही है, दूसरी तरफ आप उन्हें लाना भी चाह रहे हैं। तो आपको अपने जेस्चर यही देने होंगे कि आप कैबिनेट कैसी ला रहे हैं, IMF के पास कितनी जल्दी जा रहे हैं, क्योंकि आपका पहला इम्तिहान ही यही होगा कि जल्द से जल्द एक बेल आउट पैकेज लें, क्योंकि इसके बगैर हम होते नहीं। याद है आपको जब नवाज शरीफ के दौर में या पीपल्स पार्टी के दौर में कर्जे होते थे तो कहते थे जी ये सूद में हैं, इन्होंने बेच दिया मुल्क, और जब खान साहब तकरीर करते थे तो कहते थे हमें एक बेल आउट पैकेज सऊदी अरब से मिला है, हमें चाइना से मिला है। फ़र्क लफ्ज़ों का था, काम एक ही था। किया क्या? कुछ नहीं। आज वो वक्त आ गया, PTI बेहतरीन अपोजिशन में है। जो इन्होंने गलतियां की, इनको समझ आ गई कि हमें असम्बलियों से नहीं जाना चाहिए, हमें असम्बली नहीं तोड़नी चाहिए, यहाँ अपना किरदार अदा करें। गवर्नमेंट भी सीधे रास्ते पे रहेगी कि इतनी सख्त अपोजिशन होगी लेकिन दुगनी हुकूमत भी है।
چاہے وہ آپ 7 پارٹیاں کہیں یا 4 پارٹیاں کہیں، وہ اقتدار میں پہلے بھی اکٹھے رہے اور ان سب کے مفادات جو سیاسی ہیں وہ بھی سانجھے ہیں. اگر ان کے ساتھ جو لوگ بیٹھے ہیں ان کے بھی اپنے مفادات ہیں. پاکستان کا مفاد یہ ہوگا کہ آئی ایم ایف کے معاہدے پہ پی ٹی آئی فوراً اپنا ایک ایسا پیکج آئینی پبلک کرے کہ جی آپ نے ہم سے ووٹ لینا ہے ملک کے لیے، لیکن آپ انتخابی اصلاحات کیجئے، الیکشن کمیشن ٹاپ پہ سیدھا کیجئے، آپ نے کیا کیا غلطیاں دیکھی ہیں ان کو ٹھیک کریں، صدر کے اختیار میں جس چیز پہ بھی کرنا ہے. یہ وہ وقت ہے جہاں پہ لڑائی سے زیادہ آپ کو پارلیمنٹ میں کارکردگی بھی دکھانی ہوگی، بتانا ہوگا، اور سب مل کے جب چلیں گے پھر شاید راستہ بنے گا. اس کے لیے فرسٹ سٹیپ پھر بھی بھٹی صاحب حکومت کو اٹھانا پڑے گا، اس لیے کیونکہ وہ اپوزیشن میں بیٹھے ہیں، وہ تو ویسے ہی اپوزیشن موڈ کے اندر ہے، وہ تو ویسے ہی احتجاج کے موڈ میں ہے. وہ تو کہہ رہے ہیں کہ نہ ہم نے پارلیمنٹ میں سسٹم چلنے دینا ہے، نہ ہم نے سڑکوں پر چلنے دینا ہے. تو حکومت ایسا کیا کر سکتی ہے کہ ان کو کنونس کرے ادروائز؟ بیکاز اب یہ جو الیکشن والے معاملات ہیں یہ تو الیکشن ٹریبیونلز میں چلے گئے، باقی اداروں کے کام اداروں نے کرنے ہیں، پارلیمنٹ نے قانون سازی کرنی ہے، اور پی ٹی آئی کہہ رہی ہے ایس آئی سی کے تھرو کہ جی نہیں ہم نے قانون سازی بھی نہیں ہونے دینی ہے. تو what can government do to convince them otherwise؟ دیکھیے یہ ملک کسی کے باپ کا تو ہے نہیں کہ ملک چلنے نہیں دینا. کیوں نہیں چلنے دینا بھائی؟ کیوں نہیں چلنے؟ کیا ہم نے کیا قصور کیا ہوا ہے؟ 25 کروڑ لوگوں نے، اس ملک نے کیا قصور کیا ہوا ہے؟ ہم 6 کروڑ 65 لاکھ روپے پے کرتے ہیں روز کے سیشن کا. اور خدا کے لیے یار کیوں نہیں ملک چلنے دینا؟ ملک چلنے دینا چاہیے. حکومت کو عقل کے ہوش کے ٹھکانے لینے چاہیے. آپ کی کریڈیبلٹی نہیں ہے اس الیکشن میں، لیکن اب آپ نے پرفارمنس دینی ہے، پرفارمنس. اور اپوزیشن کو خدا کا خوف کرنا چاہیے، کچھ خوف خدا کرنا چاہیے. آپ ساری لڑائی متعلقہ فورمز پر، جب آپ سارے متعلقہ فورمز آپ کو نہیں دیتے، آپ کو بلہ نہیں دیا، ہم آپ کے ساتھ تھے، مذمت کی آپ کے ساتھ. جو پہلے کریک ڈاؤن ہوا مذمت کی، بعد میں جو کریک ڈاؤن ہوا مذمت کی، لیکن اب آپ کو اس سسٹم کا حصہ بن کر اس ملک کو آگے چلانا ہے. اب آگے چلانا ہے، لیکن بڑا دل کرنا چاہیے حکومت کو. میں بار بار کہہ رہا ہوں حکومت کو بڑا دل کرنا چاہیے. اس طرح ان کے ساتھ بیٹھ کے ڈائیلاگ کرنا چاہیے. وہ ڈائیلاگ کا بھی کہہ رہے ہیں. اچھا وہ بڑا دل کر کے بیٹھ کے پارلیمنٹ میں وہ بڑا دل کر کے آفر کر بیٹھے ہیں. کہ ابھی بات ہوئی چس کی، جو چس بڑی نکلی نہیں. میں نے آج کل سوچا ہوا ہے کہ وہ ملک کے لیے، خدا کے لیے ہم سارے تجزیہ کرتے رہتے ہیں، ہم سارے ایک دوسرے سے لڑتے رہتے ہیں، ایک دوسرے کی رائے کا احترام ہے، ہماری مختلف رائے، لیکن اس وقت ضرورت ہے ملک کو، ہماری اس وقت ضرورت ہے قوم کو، ہم سب کی، صحافت کو، سیاست کو، عدلیہ کو، اسٹیبلشمنٹ کو، ساروں کی مل کر ضرورت ہے رستہ نکالنے کی. یہ والی بات بھٹی صاحب مجھے لگ رہی ہے، سوری ہم کریں گے شارٹ، لیکن ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن کمیشن آپ کو پتہ ہے وہ شاید خان عباس صاحب کہتے ہیں وہ بنائیں تو اس کے اندر سارے آئیں، پھر سارا سچ سامنے آئے اور اس کے بعد معاملات آگے چلیں. ایسا تو کچھ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا بھٹی صاحب. دیکھیے فائنلی ہم نے اسی طرف ہی جانا ہے، کرنا پڑے گا. لیکن جو اب بات ہو رہی نا چس کی، جو چس نکالی نا پی ڈی ایم 1 نے، وہ عمران خان حکومت 3.5 سال میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی. جس طرح انہوں نے این آر او دیا خود، لیا خود، جس طرح ہم قوم کے تباہ و بربادی پھیر دی. جو چس نکالی نا نگران حکومتوں نے، غیر آئینی نگران حکومتوں نے، متنازع نگران حکومتوں نے، جانبدار نگران حکومتوں نے، وہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے. جو چس نکالی ہے نا الیکشن کمیشن نے، اس 75 سالہ تاریخ کے بدترین الیکشن کمیشن نے، وہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے. جو چس نکالی ہے نا سپریم، وہ سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا. جو چس نکالی نا بیوروکریسی نے جیسے انتخابات کروائے، وہ سوچا بھی نہیں جا. جو چس نکالی نا 2024 کے الیکشن نے اس قوم کی، وہ سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا. جو چس نکالی نا فارم 47 نے، وہ سوچا بھی نہیں جا سکتا. جو چس نکالی ہے نا اس الیکشن ڈے سے پہلے اور بعد میں، وہ سوچا بھی نہیں جا سکتا. اب مزید چسوں کا ٹائم نہیں رہا. اس ملک نے چلنا ہے، یہ ملک ہے تو ہم ہیں. حکومت دل بڑا کرے، اپوزیشن اس کا سسٹم میں حصہ بنے، اپوزیشن سارا کچھ کرے، ملک بند نہ کرے، جھگڑے فساد نہ کرے، مار دھاڑ نہ کرے. کے پی میں ان کو حکومت مل گئی، وہاں ڈیلیور کرے. ادھر اتنی بہترین اپوزیشن کرے کہ لوگوں کو پتہ چل جائے. اور مریم نواز صاحبہ کا پہلا بھی چانس ہو سکتا ہے، اور یہاں سے آخری بھی ہو سکتا ہے، اور یہاں سے چانس زیادہ بھی ہو سکتے ہیں. گورنر شہباز سپیڈ کا آخری چانس ہے. شہباز سپیڈ صاحب سے اب ہے کہ آپ نے دوسرے کو آخری بنا دیا. ہاں اب شہباز صاحب سے درخواست ہے کہ بڑی خوبصورت یہ تقریری مقابلے ہو گئے جو ہونے تھے، اب عملی پرفارمنس کا وقت ہے. چلیں ایک فہرست عامر صاحب، بھٹی صاحب نے بتائیے کہ کہاں کہاں اس 16 مہینے کے اندر چس آئی ہے. ایک جو ہے وہ آپ نے کہا تھا کہ پی ٹی آئی کے زمانے کے اندر بھی بڑی گڑبڑ ہوئی تھی، اس کی فہرست آپ بھی بنا لیں. تب تک ہم بریک کی طرف جاتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. we'll keep on discussing this issue. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ کس ٹینیور میں کتنی گڑبڑ ہوئی ہے، اور گڑبڑیں اگر گننے لگیں تو وہ تو بے شمار ہے، there's no doubt about that. لیکن کیا ہم لوگوں نے پیچھے ہی دیکھتے رہنا ہے پاسٹ میں، یا پھر
मुस्तकबिल की तरफ भी देखना है, उसको थोड़ा रोशन करने की कोशिश करनी है। यानी मजहर अब्बास साहब भी हमारे साथ अब ज्वाइन कर चुके हैं। मजहर साहब इस टाइम पर सबसे बड़ा चैलेंज मईशत है, इस्तेहकाम, अदम इस्तेहकाम है, अपोजिशन के साथ अच्छे तरीके से बनाकर चलना है। मेरा एक सादा सा सवाल है कि हुकूमत ने बात तो ये कर दी है कि हमारे दरवाजे खुले हुए हैं। मरीम नवाज साहिबा ने एज सीएम बोला कि चाहे वो अपोजिशन के लोग हों, चाहे वो अपोजिशन के एमपीएज हों, आई एम ऑलवेज अवेलेबल। दूसरी तरफ शहबाज शरीफ साहब ने भी मीसाके मुफाहमत की बात कर दी। तीसरी तरफ अपोजिशन इस टाइम पर शदीद गुस्से में है कि हमारा मैंडेट चोरी किया गया है और ये हुकूमत जो बैठी है ये तो हुकूमत होनी नहीं चाहिए थी। ऐसी सूरत हाल में बॉल इज इन द कोर्ट ऑफ गवर्नमेंट, कैसे डिफ्यूज करेगी इस मामले को? जी, यही बड़ा चैलेंज है गवर्नमेंट का और यही शहबाज शरीफ साहब का बड़ा टेस्ट है, क्योंकि जब उन्होंने फर्स्ट टाइम एज ए प्राइम मिनिस्टर वो संभाली थी, उस वक्त कम से कम और कुछ नहीं तो जो भी उनके रूलिंग कोलिशन पार्टनर से दे वर ऑल ऑन बोर्ड। और इस वक्त जो सिचुएशन है उसमें ये कि पीपल्स पार्टी ने अपनी बारगेन की है, एमक्यूएम अपनी बारगेन करने की वो कोशिश कर रही है, जेयूआई जो है वो नाराज है। तो एक तरफ एक वीकर कोलिशन है और एक स्ट्रॉन्ग अपोजिशन है। ये शहबाज शरीफ का सबसे बड़ा चैलेंज है, क्योंकि अपोजिशन को हर दूसरे दिन अब जिस तरह अब रमज़ान आएगा, रमज़ान में महंगाई कंट्रोल नहीं होगी इनसे, वो जितनी भी ऑन पेपर जो भी बातें हों, लेकिन ग्राउंड पे यही है कि महंगाई कंट्रोल नहीं होगी। महंगाई कंट्रोल नहीं होगी तो बाय डिफॉल्ट पीटीआई को फायदा होगा। आईएमएफ की टफ कंडीशंस आएंगी तो बाय डिफॉल्ट पीटीआई को फायदा होगा। इकोनॉमिक सिचुएशंस खराब होती जाएंगी, अगर खराब होती चले जाएंगी तो बाय डिफॉल्ट ऑपोजिशन को फायदा होगा। तो उनका असल चैलेंज ये है कि एक तो इमीडिएट चैलेंज है, तो पहले जो 6 महीने हैं वो डिटरमिन करेंगे कि ये गवर्नमेंट जो है ये अपनी स्ट्रॉन्ग फुटिंग पे खड़ी रह सकती है या नहीं रह सकती। वो डिटरमिन करेगा कि ये अगर अच्छी गवर्नेंस की कुछ मिसालें कायम करेंगे, हर सूरत में चाहे अपोजिशन जितनी भी एग्रेसिव हो, अगर ये गवर्नमेंट एग्रेसिव हुई तो उसका सिर्फ नुकसान गवर्नमेंट को होगा। अपोजिशन को कभी भी लड़ाई का कोई नुकसान नहीं होता, राइट। अपोजिशन को हमेशा लड़ाई का फायदा होता है। गवर्नमेंट सिचुएशन को डिफ्यूज करती है, लेकिन अगर आपने भी आस्तीनें चढ़ा ली तो आस्तीनें चढ़ाने के बाद लड़ाई होगी, लड़ाई का फायदा हो, जो फायदा है वो तो सिर्फ अपोजिशन को होता है, उसका फायदा हुकूमत को किसी भी सूरत में नहीं होता, किसी भी दौर में उठा ले। तो ये बहुत बड़ा चैलेंज है शहबाज शरीफ साहब के लिए भी, आसिफ अली जरदारी साहब के लिए भी और बाकियों के लिए, क्योंकि जो इलेक्शन का नतीजा है, इलेक्शन का जो नतीजा आया है उसने हर सर्कल को अपसेट कर दिया है। वो सारे सर्कल्स जिन्होंने इमरान खान को भी बाहर कर दिया, जिन्होंने पीटीआई इलेक्शन से ले लिया, लेकिन रिजल्ट उनके हक में आ गया। राइट। तो अब आपको ऐसी सिचुएशन में एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि एक पार्टी है जो एक बड़ी अपोजिशन के साथ आई है, वो क्लेम करते हैं कि उनकी जीत हुई थी, वो जाहिर है उनका राइट है वो क्लेम करना। तो गवर्नमेंट भी, अगर गवर्नमेंट के और मुस्लिम लीग नून के खास तौर पे एमएनएज और सेनेटर्स ये भी अगर आस्तीनें चढ़ाएंगे तो वो तो इसके लिए तैयार है। मतलब दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। आस्तीनें चढ़ाई हुई नजर आई हैं राना साहब। आज आपको पता है कि जब प्राइम मिनिस्टर साहब की तकरीर हो रही थी तो अपोजिशन तो करती ही है ऐसे। जिस टाइम पर बानी तहरीके इंसाफ प्राइम मिनिस्टर बने थे तब भी अपोजिशन ने सिलेक्टेड के नारे भी लगाए थे, बहुत सारे नारे लगाए थे। बट इस बार अभी अपोजिशन के जो कैंडिडेट थे पीएम के, उमर अयूब साहब, उनकी तकरीर के अंदर भी ऐसा ही हुआ था। ठीक है, ये रिवायत है, लेकिन अगर यही कंटिन्यूड रहता है तो सिचुएशन वुड बी एंटायरली डिफरेंट। इस टाइम पर अपोजिशन लीडर कौन आता है सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की तरफ से, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर उमर अयूब साहब टाइप कोई शख्सियत आई जो कि धीमे मिजाज की है तो बात अलग होगी, लेकिन अगर मरवत साहब टाइप कोई सिचुएशन आ गई तो फिर तो और गड़बड़ हो जाएगी। और काउंटर में ख्वाजा आसिफ साहब को पार्लिमानी रहनुमा बनाना, क्या पीएमएलएन ये बता रही है कि हम भी तैयार हैं आपके अटैक्स के लिए, हमने भी अपने उस स्टॉलवर्ट को आगे किया है जो कि जवाब देना जानता है, क्या ये बता रही है हुकूमत? देखिए, अगर वो करते हैं वो खैर हुकूमत की अपनी स्ट्रेटजी होती है। मजहर साहब मैं आपकी तरफ आती हूँ, मैं राना साहब से जवाब ले लूँ बस। जी राना साहब। दोनों को ही जवाब देना पड़ता है, दोनों को तैयारियां भी करनी पड़ती हैं। और इमरान खान साहब की पार्टी में जो बंदा जरा सा ढीला होगा वो अपनी पोजीशन पे नहीं रहेगा। वो उमर अयूब हों, वो शेर अफजल मरवत हों, वो असद कैसर हों,
آپ کو پتہ ہے نا کہ وہ کیوں پی ٹی وی کا بار بار کہہ رہے تھے کہ ان کا خیال یہ تھا کہ تقریر میری پھر خان صاحب سن لیں کہ میں کیا کیا بات کرتا ہوں. اور وجہ وہی ہے کہ جی لیڈر چاہتے ہیں کہ سب سے پہلے ان کی ہر بات کو مانا جائے, تسلیم کیا جائے. مجھے نہیں لگتا کہ رانا آفتاب صاحب زیادہ دیر وہاں پنجاب میں اپوزیشن لیڈر بنیں گے یا نہیں بنیں گے کہ وہ مین سٹریم پہ رہ سکیں گے, کہ ان کا جسچر سے خان صاحب نہ مایوس, مطلب بالکل مایوس ہوں گے کہ نہیں وہاں تو چاہیے جو بس لڑائی جھگڑا ہو. یہی خان صاحب کی کیبنٹ میں بھی تھا کہ وہاں پہ مراد سعید, فیصل واوڈا سب سے پہلے بات کر لیتے تھے اور کیبنٹ کا موڈ پتہ چل جاتا تھا کہ خان صاحب آج کیا چاہ رہے ہیں. تو خان صاحب اپوزیشن میں بھی اس طرح کا ہی چاہ رہے ہوتے ہیں کہ گپ شپ مفاہمت ان کا فارمولہ نہیں ہے. انہوں نے یہ دیکھ لیا ہے کہ یہاں پہ جنہوں نے کام کیا ان کو لوگوں نے ووٹ نہیں کیے, انہوں نے جو بیانیہ بھیجا وہ لوگوں نے قبول کیا, لہذا وہ ایگریسو بننے سے پیچھے ہٹ نہیں سکتے. لیکن حکومت بھی ایگریسو ہو گئی نا رانا صاحب, لوگ پیچھے ہٹنے کی کوشش کریں گے, انہیں رہنے نہیں دیں گے. اب گورنمنٹ میں آپ کو بتاؤں, شہباز شریف نے پہلے جب وزیر اعظم بنے بہت سکون سے بات کی, ایک ایسا خطاب جو اس ملک کا خاصا نہیں رہا تھا خان صاحب کی تقریروں کے ساتھ وزیر اعظم کے بعد, کہ وہ اپوزیشن لیڈر کے موڈ میں نظر آئیں. آج انہوں نے بھرپور تقریر کی, میں نے پہلے بھی آپ سے کہا یہ دونوں طرح سے نظر آئے گی. گورنمنٹ بالکل مظہر صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں, گورنمنٹ سنے گی بات, موقع بھی دے گی, کیونکہ کتھارسس جو ہے جب ایوانوں میں ہوگا تو وہ روڈ پہ کم سے کم ہوتا چلا جائے گا, جب یہاں نہیں ہوگا تو وہ روڈ پہ جائے گا, جو کسی طرح بھی اس پاکستان کے لیے اچھا نہیں. حکومتیں آتی جاتی رہتی ہیں. اصل ایشو یہ ہے کہ ہم جہاں پہنچ گئے ہیں وہاں سے راستہ مفاہمت کا اس لیے نہیں نکالنا کہ یہ حکومت 5 سال پوری کر جائے اور یہ اپوزیشن وہاں بیٹھی رہے, نہیں. نکالنا یہ ہے کہ آپ نے جو انویسٹمنٹ لانی ہے, کیونکہ شہباز شریف نے بڑی ذمہ داری اس بات کی ہے کہ یہاں لوگوں کو روزگار ملے. مہنگائی اس طرح نہیں ختم ہو سکتی کہ چھو منتر کر دیں گے اور ختم ہو جائے گی. یہاں جواب اس بات کا دینا ہے کہ آپ اچھے سے اچھا کام کیسے کر سکتے ہیں, اور اس کے لیے آپ کو دنیا سے انویسٹمنٹ لے کے آنی ہے, یہاں پہ لوگوں کو کارخانے لگا کے دینے ہیں. محمد بن سلمان نے تو عمران خان کے ساتھ بھی بہت اچھا سلوک کرنے کی کوشش کی تھی, یہ الگ بات کہ وہی ان سے بھاگتے چلے گئے اور ان کی کوئی لائن نہیں تھی. یہاں پہ اب فیسیلیٹیشن کونسل کو کچھ اچھا کہیں گے کچھ برا کہیں گے, ٹھیک ہے, ہم obviously اکانومی کی سائڈ پہ چلے گئے رانا صاحب. اب آنے والے دنوں میں یہی بات شہباز شریف کے لیے ہوگی ڈو اور ڈائی والی سچویشن, مفاہمت کی یاداشتوں کو معاہدوں میں بدلیں, اس کے بدلے میں پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ آئے, یہاں لوگوں کو روزگار ملے. مہنگائی کے اوپر اگر مریم نواز کر رہی ہیں تو جواباً مراد علی شاہ اور گنڈا پور کو بھی کرنا پڑے گا, تبھی کام بنے گا. اسی سے ادروائز کچھ نہیں آگے باقی تقریریں تو یہاں پہ اس ملک سے 70 سال سے چلی رہی. اچھا, اب ایک اور مسئلہ بھی ہے. ایک طرف تو اکانومی کی بات تو ہم کر ہی رہے ہیں, اوور آل ساری چیزیں منحصر ہی اکانومی پہ ہیں بھٹی صاحب, لیکن جو بات کی ہے نا رانا صاحب نے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر یا باقی جماعتوں کے اندر بھی سارے لیڈران یہ دکھانے کی کوشش کرتے ہیں ہم زیادہ اچھا بول سکتے ہیں, ہم زیادہ اسٹرکٹ اینڈ سٹرن بول سکتے ہیں, اور اس لیے جو ہے وہ معاملات ہم ہینڈل کر سکتے ہیں, ٹیکل کر سکتے ہیں. دوسرا آپ کا پریزیڈنٹ عارف الوی صاحب بھی آج کل کوشش کر رہے ہیں, واپس گڈ بکس میں آنے کی خبر آئی تھی کہ بانی تحریک انصاف از ناٹ ہیپی ود ہم. اب کل اوتھ لینا نہ لینا یہ بھی کھٹائی میں لاسٹ ٹائم کی طرح تو نہیں پڑتا ہوا نظر آ رہا آپ کو؟ نہیں, پہلی بات رانا صاحب سے میں ایگری کرتا ہوں کہ یہ چینج ہوتے رہیں گے اپوزیشن لیڈر, کیونکہ جو تحریک انصاف کا ہے موڈ لگ رہا ہے, کیونکہ تحریک انصاف 3 رخ پہ اس مرتبہ انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں چلنا ہے. ایک پارلیمنٹ, یہ جو الیکشن چوری یا مینڈیٹ چوری یا جو کچھ بھی, ایک پارلیمنٹ, ایک عدالتوں میں, ایک سڑکوں پہ, یہ 3 انہوں نے کہا ہے, وچ از دونوں. باقی مجھے دونوں پہ کوئی اعتراض نہیں, پارلیمنٹ پہ اور پہ سڑکوں پہ بھی ان کا حق ہے پرامن, لیکن سڑکوں کو ہم افورڈ نہیں کر سکتے اس وقت. بہت کچھ بھی ہو سکتا ہے, تھوڑی سی بھی لکڑیاں اکٹھی ہیں, تیل پڑا ہوا ہے, کوئی بھی آگ لگ سکتی ہے, وہ نہیں ہونی چاہیے. دوسرا, جہاں تک مجھے لگتا ہے عارف الوی صاحب لے لیں گے, حلف لے لیں گے. عارف الوی صاحب اب افورڈ نہیں کر سکتے اس کیونکہ 2-4 دن بعد 5-7 دن بعد انہوں نے جانا ہے, تو اب وہ لے لیں گے. اور عارف الوی صاحب کا اس وقت گو کہ اس کو آپ جس طرح بھی کہہ لیں کہ گڈ بکس میں آنا یا بہتر کرنا یا وکٹ کے دونوں طرف کھیلنا یا جس طرح بھی عارف الوی صاحب نے پورا ٹینیور گزارا, کوئی شک نہیں کہ عمران خان صاحب ان سے ناراض ہیں, کوئی شک نہیں کہ یہ ناراضگی کتنی لمبی بھی چل سکتی ہے. لیکن جو لاسٹ انہوں نے کہا تھا وہ روک نہیں سکتے تھے آئینی طور پر, کہ وہ یہ نہیں کر سکتے تھے کہ میں اسمبلی کا سیشن کال ہی نہیں کر سکتا. وہ انہوں نے بعد میں کیا بھی 11:15 بجے کے قریب, نہ اسپیکر صاحب بلا سکتے تھے آئینی طور پر. تو لیکن جو وہ پوائنٹ آؤٹ کر رہے تھے ایز اے پریزیڈنٹ وہ ٹھیک تھا کہ آپ مخصوص نشستیں ہاؤس مکمل ہوئے بغیر, یعنی سندھ میں, پنجاب میں, قومی اسمبلی میں
आज देखें ना कि आप किस तरह का ये एक तरह का निज़ाम चल रहा है कि पंजाब और सिंध का सारा सेटअप मुकम्मल हो गया, मरकज़ का भी इवन प्राइम मिनिस्टर मुंतखब हो गया, तो और यानी तो लेकिन दूसरी अपोजिशन का हाउस ही मुकम्मल नहीं है। वो एसआईसी का खत भी तो दिखा दिया था ना एसीपी ने। नहीं वो तो इससे ताल्लुक ही कोई नहीं है। खत देखेंगे उस खत का उसका खत से इससे क्यों ट्विस्ट करते हैं? हमें तो ट्विस्ट नहीं करना चाहिए। ये तो सीधी बात है ना। नहीं हमें ट्विस्ट नहीं करना चाहिए। एसीपी खत दिखा रहा था, बैरिस्टर अली जफर ने बोला कि मेरे पास तो इसका कोई जवाब नहीं है, मुझे नहीं करना चाहिए। वो खत था जनरल इलेक्शन के बारे में उनका था। उन्होंने कहा कि आपने 5% जनरल इलेक्शन की सीटें नहीं की, उन्होंने कहा हमने इलेक्शन ही नहीं लड़ा, वो एक अलग बात है। इसको उससे ट्विस्ट करना ये जुल्म है। हम ये छोटी छोटी बातें नहीं, बैरिस्टर अली जफर साहब को फौरी तौर पर आंसर देना चाहिए। नहीं वो मैं बैरिस्टर अली जफर तो नहीं हूं। नहीं, दैट इज एग्जैक्टली आप बैरिस्टर अली जफर तो नहीं हैं। आई एम नॉट एंड नाइदर आर यू। तो हम क्यों ट्विस्ट करेंगे? हम तो फैक्ट्स रखेंगे ना। नहीं फैक्ट्स ये नहीं है जो आप रख रही हैं। फैक्ट्स ये हैं कि वो दूसरा था। नहीं ये ना फैक्ट्स वो नहीं है। वो फैक्ट सीटें मिलना ना मिलना ये मैं और आपने नहीं देनी। सीट उनको मिलनी चाहिए नहीं मिलनी चाहिए ये मैंने अपने, लेकिन सीटें डिसाइड तो इसी पे नहीं करना। अब माशाल्लाह से सीटें इनको मिले ना मिले वो तो एक अलग बात है। इनको मिलनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए वो एक अलग, हाउस कंप्लीट होने, लेकिन सीटों लेने के दावेदार भी तो आप देखें ना, मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी एमक्यूएम के जीते हुए वो हैं, सीटें उनकी हमें दे दो। नहीं वो सीटों वाले इशू के ऊपर ऑब्वियसली पीटीआई का तो हाउस बेसिक ये है कि हाउस आपका कंप्लीट होना चाहिए सारा कुछ। ये छोटी छोटी वो जेस्चर हैं जो देने पड़ेंगे, ये छोटी छोटी चीजें हैं जो करनी पड़ेंगी इस मुल्क के लिए, इस पाकिस्तान के लिए। हमारे अपने झगड़े अपना सारा कुछ ये छोटी चीजें, हम छोटे लोग हैं, छोटी चीजें हैं, मुल्क बड़ा है। लेकिन राणा साहब यहाँ एक इदारे का फैसला हुकूमत के ऊपर इन इट सेल्फ भी बड़ा बुरे तरीके से मुतासिर हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल मखसूस नशिस्तों के ऊपर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की नहीं सुनी जाती फॉर एग्जाम्पल, तो फिर भी हुकूमत को भुगतना पड़ेगा और हुकूमत का काम और ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। देखें ये तो चीज़ें क्लियर हैं कि सीटें मिलती हैं नहीं मिलती है, इलेक्शन कमीशन कल फैसला करता है, प्रेसिडेंट के इलेक्शन के बाद आता है, क्योंकि वहाँ जस्टिस साहिबान भी बैठे हुए हैं कमीशन में, और फैसला तो लिखा जा रहा है और जो कोर्ट ऑफ लॉ में हर सूरत में चैलेंज होगा। हर सूरत में इसलिए कि अगर वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को सीटें मिलती हैं तो जो सीटें मांगने आए हैं वो भी जाएंगे, और जिनको नहीं मिलनी, चूंकि वो खत आप जहन में रखिएगा जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के सरबराह ने लिखा कि हमने किसी को टिकट नहीं दिया, ये बुनियाद बन सकता है कि ये एक पार्लिमानी पार्टी नहीं है। लेकिन भट्टी साहब कह रहे हैं वो फैक्ट ट्विस्ट करना होता है। राणा साहब नहीं, वो भी राणा साहब वही बात कर रहे हैं। नहीं अब वो भट्टी साहब की राय है, मैं अपनी बात कर रहा हूँ। इशू ये है कि वो खत जो आ चुका है सामने, वो बुनियाद मेरे ख्याल में फैसले की बनेगा। वो ना लिखना चाहिए था उन्हें, अगर लिखना था तो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के सरबराह को, साहबजादा साहब को बहुत खुल खिला के उसमें लिखना चाहिए था कि जी आपने ये जवाब फलां चीज़ के बारे में मांगा, लेकिन हमारी मखसूस नशिस्तों की एप्लीकेशन आपके पास पड़ी हुई है। उन्हें बिल्कुल अबहाम में दो पैरों में जवाब नहीं देना चाहिए था, बड़ा अपना मौक़िफ़ वाज़ेह तौर पर लाना चाहिए था, जिस पे अली ज़फ़र साहब परेशान भी हुए थे और बाकी लोगों को भी पता नहीं था कि ये जवाब 26 को 28 को फैसला होने जा रहा है महफूज, और 26 को वो ख़त लिख रहे हैं। तो ये कोई आसान काम नहीं है कि जो पीटीआई के लिए या सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के लिए मखसूस नशिस्तों का रास्ता निकालेगा। हर्डल्स मौजूद हैं, आप और हम बात करते हैं। मैं हमेशा कहता हूँ 9 मई आज शहबाज शरीफ ने स्टेट का मैसेज दोबारा से दोहराया है कि वो खत्म नहीं हो रहा। उसके अंदर आपको पहले चीज़ें माननी पड़ेंगी, फिर आपके साथ कोई रियायत की बात होगी। बहुत सारे लोग, हमारे जर्नलिस्ट भी कह रहे हैं, सियासतदान भी कह रहे हैं कि जी इमरान खान को रिहा कर दे, तो वो तो हाई कोर्ट जमानत कल कर ले, हो जाएगी उनकी रिहाई, कोई मसला भी नहीं है, केस खत्म कर दे। नवाज शरीफ के भी 6 साल के बाद केस खत्म हुए, इमरान खान साहब के सामने आई, करा लें, लेकिन ये बातों से नहीं होंगे। अब क्या मजरवाज साहब हमारे साथ मौजूद थे। इरशाद भट्टी साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग इन द प्रोग्राम। ब्रेक के बाद बात करेंगे कि 8 साल हो गए कुलभूषण यादव को गिरफ्तार किए हुए, और उन 8 सालों के अंदर भारत का बहुत सारे और चेहरे बेनकाब हुए हैं। आफ्टर ब्रेक, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाजरीन, बहुत अरसे से पाकिस्तान ये बात इंटरनेशनल कम्युनिटी को बावर कराना चाह रहा था कि पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात के अंदर भारत की मुदाखलत मुसलसल और तसलसल के साथ चल रही है, लेकिन ये बात क्योंकि डोसियर्स की फॉर्म में दी जा रही थी और बताई जा रही थी डिप्लोमेटिक सतह के ऊपर, तो अक्सर औकात उसको साइडलाइन जरूर कर दिया जाता था, नजरअंदाज कर दिया जाता था। लेकिन मार्च 3, 2016 को कुलभूषण यादव, जो कि हुसैन मुबारक पटेल के कवर नेम के साथ ऑपरेट कर रहा था, बलोचिस्तान से पकड़ा गया।
25 मार्च 2016 को उसकी कन्फेशनल स्टेटमेंट सामने आई, जिसके अंदर उसने इस बात का एतराफ किया कि पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे दहशतगर्द के जो वाकयात है दहशतगर्दी के, उसके अंदर ये मुलव्विस था, मास्टरमाइंड था, रॉ का एजेंट है, नेवल सर्विंग ऑफिसर है। उसके बाद फिर भारत के अंदर खलबली मच गई और पहले तो इन डिनायल, उसके बाद फिर उनकी अहलिया, कुलभूषण यादव की अहलिया और उसकी मां को भेजने का मामला, फिर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के अंदर जाने का मामला लंबा तवील चलता चला गया। लेकिन उसके बावजूद भी इंटरनेशनल कम्युनिटी में भारत का जो भोंडा चेहरा था, बेनकाब हुआ, उसके ऊपर को बहुत ज्यादा रिएक्शन नहीं आया। लेकिन खुदा की करनी कुछ ऐसी हुई कि भारत की जो प्रॉक्सीज वाला मामला है, दूसरे ममालिक के अंदर उनकी सरजमीन के ऊपर मुदाखलत करने वाला मामला है, वो सिर्फ पाकिस्तान तक नहीं रहा, लेकिन आगे बढ़ा और बल्कि इस कॉन्टिनेंट तक भी नहीं रहा, वो चला गया नॉर्थ अमेरिका। और उसके बाद फिर जब हरदीप सिंह निज्जे मर्डर की बात सामने आई कि उसके अंदर भी भारत मुलव्विस था और कनाडा की सरजमीन पर यह कत्ल किया गया, तो दूध का दूध पानी का पानी हो गया। जस्टिन ट्रूडो ने क्या कहा था इस बारे में, जरा सुने। Over the past number of weeks, Canadian security agencies have been actively pursuing credible allegations of a potential link between agents of the government of India and the killing of a Canadian citizen, Hardeep Singh Nijjar. Any involvement of a foreign government in the killing of a Canadian citizen on Canadian soil is an unacceptable violation of our sovereignty. आज कुलभूषण यादव को पकड़े हुए 8 साल हो गए हैं और इसके बाद जब कनाडा के सामने ये मामला आया तो फिर अमेरिका को और बाकी ममालिक को कनाडा ने लॉबी करने की कोशिश की कि भारत के खिलाफ इस आवाज को इंटरनेशनल सतह के ऊपर बुलंद करना होगा और उसको इतनी खुली आजादी दे देना कि वो हर मुल्क के अंदर जो मर्जी करता फिरे और दंदनाता फिरे, ये इजाजत नहीं दी जा सकती। लेकिन फिर ऐसा हुआ कि जो अमेरिका उस टाइम पर कंपैरेटिवली साइलेंट था, वहां भी एक केस सामने आ गया कि बाकायदा तौर पर इंडियन डिप्लोमैट एक अमेरिकन सिटीजन के मर्डर के प्लॉट के अंदर मुलव्विस था। सुने एंटनी ब्लिंकन ने क्या कहा। It is critical that the Canadian investigation proceed, and it would be important that India work with the Canadians. इस पूरे खित्ते के अंदर सबसे ज्यादा डिस्टेबलाइज करने वाला फैक्टर भी भारत है। किस तरीके से अफगानिस्तान के अंदर, पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी होती रही, ये भी हमारे सामने है। इसीलिए भारत के ऊपर इंटरनेशनल कम्युनिटी को नजर रखना होगी, सैंक्शंस के मामले को भी देखना होगा। अनीका निसार को इजाजत दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।